बिलियन ट्री सुनामी मंसूबे में बड़े पैमाने पर करप्शन और घपलों के इंकशाफ पर पार्लियामेंट की इंक्वायरी कमेटी ने बन्नू का दौरा किया, जबकि कमेटी के रुकन अकरम दुरानी ने इंकशाफ किया कि 1 अरब से ज्यादा दरख्त लगाने का दावा करने वाले 10 करोड़ दरख्त भी नहीं लगा सके। बिलियन ट्री सुनामी मंसूबे में करप्शन की तहकीकात के लिए 18 रुकनी पार्लिमानी कमेटी तश्कील दे दी गई है। दूसरी जानिब बन्नू में डिविजनल ऑफिसर लतीफ हुसैन ने बिलियन ट्री मंसूबे में बदउनवानी का इल्जाम मुस्तरद करते हुए कहा है कि कमेटी ने बन्नू में जिन इलाकों का दौरा किया वहां पहले से ही कमी थी। इसी पर हम गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। सवाल इस तरह से है, पेशावर में सुनामी मंसूबे में बड़े पैमाने पर करप्शन का इंकशाफ, 1 अरब से ज्यादा दरख्त लगाने का दावा करने वाले 10 करोड़ दरख्त भी नहीं लगा सके, कमेटी मेंबर का इंकशाफ। क्या वजीर आजम तहकीकात करवाएंगे, हाँ या नहीं? साफी साहब की तरफ ही हम पहले जाएंगे। साफी साहब, जाती तौर पर इमरान खान साहब के दिल के बहुत करीब ये मंसूबा था और इसके ऊपर हम बहुत बातें भी सुन चुके हैं, तो क्या वजह है इस पे करप्शन सामने आई है? अब इस पे तहकीकात होंगी? देखिए, मैं तो पहले भी आपके इस प्रोग्राम में अर्ज़ कर चुका हूँ कि जब बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट की तफसीलात सामने आएंगी तो लोग बीआरटी को भी भूल जाएंगे और लोग इस मुल्क में करप्शन के जिन स्कैंडल्स का जिक्र हो रहा है उन सब को भूल जाएंगे। और मैं तो पिछले सालों से जिस तरह रोता रहा कि ये बीआरटी भी फ्रॉड है, लेकिन चूंकि उस वक़्त तब्दीली लाना मकसूद था, इसलिए न मीडिया पे हमारी बात को पजीराई मिल रही थी, न कोई सुनने को तैयार था, न कोई यकीन करने को तैयार था। इसी तरह मैं ये अर्ज़ करता रहा कि ये जो एजुकेशन में इस्लाहात की बात की जा रही है वो भी सारा फ्रॉड है, वो सारा प्रोपेगेंडा है। अब मैं बकायमी होश व हवास यहाँ पे बैठ के ये क्लेम कर रहा हूँ और वक्त इंशाअल्लाह इसको साबित कर देगा कि ये तो इस कमेटी ने सिर्फ बन्नू का वो विज़िट किया है। मैं सोच समझ के ये दावा कर रहा हूँ कि जब इस बिलियन ट्री की तफसीलात सामने आएंगी और इसमें जो फ्रॉड हुए हैं और जो करप्शन हुए हैं तो आपको बीआरटी और इस तरह के मंसूबे बहुत अच्छे नज़र आ जाएंगे। सही आप कह रहे हैं, मजीद भी इसमें इंकशाफात होंगे। मजहर अब्बास साहब, अगर अब ये इल्जाम लग रहा है तो वजीर आजम साहब को खुद इसकी तहकीकात का ऑर्डर देना चाहिए फौरन? नहीं, मेरा ख्याल है ऑर्डर तो देना चाहिए, उसमें कभी कोई भी हर्ज नहीं होता। इन्वेस्टिगेशन हमेशा आपको हेल्प करती है बशर्ते कि आप ये चाहें। लेकिन जो हमने थोड़ा सा पास हिस्ट्री देखी है उसमें शायद इम्कान इसका कम ही नज़र आता है कि इंक्वायरी कोई ऑर्डर की जाएगी। लेकिन मैं ज़ाती तौर पे बिलियन ट्री देखना चाहता हूँ। मैं ज़ाती तौर पे देखना चाहता हूँ कि वाकई बिलियन मतलब ये कहीं हमारा जिस तरह का मिलियन मार्च होता है, ये कहीं उस तरह की वो नहीं, दरख्त नहीं लगे हों। या हम कहते तो 10,000 लोग हैं लेकिन उनको कहते हैं हम मिलियन मार्च हैं, और हम कहते हैं कि मिलियन लोग हैं। आप यकीन करें ना करें, मिलियन लोग वो कहते हैं और उसको नाम भी मिलियन मार्च का दे दिया गया है। तो मैं ये ज़रूर देखना चाहूँगा। और अगर वाकई 1 अरब दरख्त लगे हैं और 1 अरब दरख्त अगर खैबर पख्तूनख्वा में भी लगे हैं तो खैबर पख्तूनख्वा यकीनन जो है आइंदा चंद सालों में पूरा ग्रीन होगा और बड़ी खुशी की बात होगी। और उसमें एलिमेंट ऑफ करप्शन अगर रहता है तो वो भी देखना है। अब जिस तरह सलीम साफ़ी साहब के पास ज़्यादा इन्फॉर्मेशन है, लेवल ऑफ करप्शन कितनी है, और जाहिर है अगर लेवल ऑफ करप्शन बहुत ज़्यादा है तो फिर ये दरख्तों के मामले में भी क्वेश्चन आएगा कि वाकई बिलियन ट्रीज लगी या नहीं लगी हैं। लेकिन ये मैं जानता हूं कि एनवायरनमेंट जो है इमरान खान के बहुत दिल के करीब रहा है। वो खुद सारी जिंदगी इन जगहों पे घूमते रहे हैं, ऐसी जगहों पे। लेकिन तहकीकात आपको नहीं लगता कि वो करवाएंगे? नहीं का ऑप्शन आप ले रहे हैं। सेंसिटिव भी हैं, इसलिए मैं चाहूंगा कि वो उसकी इंक्वायरी करवानी चाहिए उनको। जो अपेरेंटली जो रिकॉर्ड नजर आता है वो ऐसा नहीं नजर आता कि वो उसको देखते हुए नहीं लगता। ठीक है बाबर साहब, अब ये हार्ट ब्रेकिंग बात भी है क्योंकि बहुत इसको सराहा गया था इस प्रोजेक्ट को, तो अब आप समझते हैं कि इमरान खान साहब इसकी तहकीकात कराएंगे? देखिए, पहली बात तो ये है कि अब ये बिलियन नहीं है, अब ये 5 बिलियन सुनामी हो गई है आज से। क्योंकि सुना है कि वो चीन में जाके उन्होंने कहा है कि हमने 5 बिलियन दरख्त लगाए हैं। सो अब मजहर साहब को भी खुश होना चाहिए कि उन्हें 1 बिलियन नहीं 5 बिलियन देखने को मिलेंगे, और जाहिर है उससे पाकिस्तान का सारा ही माहौल ठीक ठाक हो जाएगा। दूसरी बात यह है कि नहीं, बिल्कुल इसके ऊपर कुछ नहीं होगा। ना इससे पहले किसी ऐसे इल्ज़ाम के ऊपर जो आपके अपने दामन तक पहुंचता हो उसके ऊपर कोई इन्वेस्टिगेशन हुई। और एक बड़ा अच्छा कल्चर है पीटीआई का, जो पाइड पाइपर्स वाला कल्चर होता है कि एक बात जो ऊपर से शुरू हो उसे
اگر وہ دن کو رات بولا جائے تو وہ رات بولنا شروع کر دیتے ہیں, اگر رات کو دن بولا جائے تو وہ شروع کر دیتے ہیں. تو یہ جو سوچنے کی اور کرٹیک کرنے کی ایبلٹی ہے, یہ اس پارٹی کا جنون آج کل ایسا ہے کہ اس کے اندر نہیں ہے, اور چونکہ نہیں ہے اس وجہ سے کوئی ضرورت نہیں محسوس کریں گے عمران خان صاحب کہ وہ اس کے اوپر کسی طرح کا پریشر. اپوزیشن تو بات کرتی رہتی ہے اور ان کے بہت سارے چاہنے والے انہیں ڈیفینڈ کرتے رہیں گے جو مرضی ایویڈنس سامنے آتا رہے, اور عمران خان صاحب نے خود کم از کم کوئی ابھی تک ایسا ہمیں نہیں دیا ایویڈنس کہ جو بات دامن تک پہنچتی ہے اس کے اوپر وہ اوپن انویسٹیگیشن کرائیں. سو انویسٹیگیشن میرے پاس ذاتی کوئی انفارمیشن نہیں ہے کہ کرپشن ہے کہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, جو خبریں سامنے آ رہی ہیں اسی پہ آپ بات کریں. ارشاد بھٹی صاحب, یہ فخر ہے پی ٹی آئی کا, یہ منصوبہ پی ٹی آئی کے لیے, تو اس پہ ہوں گی تحقیقات اب آپ کے خیال میں؟ دیکھیے جی, پتہ نہیں کہ کروائیں گے یا نہیں کروائیں گے. انہوں نے تو ابھی بی آر ٹی کی نہیں کروائی, انہوں نے ابھی معلم جبہ زمین کی نہیں کروائی, انہوں نے ہیلی کاپٹر کا ہمیں وہ جو کیس تھا اس کا کوئی نہیں پتہ چلا, تعلیمی پروجیکٹ جو آدھا گھوس نکلا اس کا کوئی نہیں پتہ چلا, اور باقی جو 1 ارب اور 5 ارب کی بات ہے اس پہ زیادہ پریشان نہ ہو. عمران خان صاحب سعودی عرب گئے, انہوں نے کہا مدینہ کی ریاست کریں گے. ترکی گئے, انہوں نے کہا اردوان کا نظام لائیں گے. چائنا پہنچے تو موزے تنگ ان کو پسند آ گیا. ایران میں کھڑے ہو کر انہوں نے کہا کہ انقلاب, ایران کا انقلاب جو ہے وہ ہمیں بڑا سوٹ کرتا ہے. تو وہ تو عمران خان صاحب تو تھوڑا چینج کرتے رہتے ہیں اور اچھی بات ہے. لیکن جیسا سنا جا رہا ہے کہ کے پی کے اپوزیشن ارکان نیب میں جا رہے ہیں, اور جو بتایا گیا اگر ایسے ہی ہے تو ان کو ضرور نیب میں جانا چاہیے اور نیب کو ضرور انکوائری کرنی چاہیے. حیرانگی ہے کہ بنو کی 4 سائٹس ہیں اور جو 11,000 کنال زمین پہ 90% پودے نہیں ہیں. اگر یہ درست ہے تو اس کی انکوائری ہونی چاہیے, اور میں بھی مظہر صاحب جتنا اس میں انٹرسٹڈ ہوں کہ مجھے بھی پتہ چلنا چاہیے کہ کتنے پودے لگے کتنے نہیں لگے. ٹھیک, اگر درست ہے یہ الزامات تو انکوائری ہونی چاہیے. نیائی صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میرا خیال ہے پہلے تو اس کا مدار ڈھونڈا جائے اور مفتاح اسماعیل کے کھاتے میں ڈال دیا جائے, کیونکہ بابر صاحب بتا رہے تھے کہ ہمارے میمن بھائی ہیں اور وہ کئی وکیل افورڈ کر سکتے ہیں تو وہ یہ مقدمہ ہی لڑ لیں گے. تو اگر اس کے اندر بھی ملزم نہ پکڑا جائے تو جو جیسے پولیس تھانے میں کہتی ہے نا ایف آئی آر میں نامعلوم, تو یہ نامعلوم مفتاح اسماعیل ہے بلین ٹری نہ لگنے کا. اور اگر کوئی ملزم نہ پکڑا جائے اس پہ آ جائے تو دوسری بات یہ جی کہ دیکھیں اس کے تو 10 کروڑ جیسے اسلیم صاحب کہہ رہے ہیں, میرے بیک یارڈ میں میاں والی کے بنو بھی, لکی مرمت بھی, دیر اسماعیل جان بھی, جو ہمیں 2 کلومیٹر چلے تو ہم ان تینوں ضلعوں میں گھس جاتے ہیں. دیکھیں وہاں پہ یہ پہلے دن سے جو کوسچن تھا کہ 10 کروڑ پورے کرتے, لیکن ہمارے پرائم منسٹر کے دل کے 2 چیزیں قریب ہیں, صرف انوائرمنٹ قریب نہیں ہے, مطلب جھوٹ بھی بڑا قریب ہے. آج انہوں نے کمال کی باتیں کی چائنا میں جا کے, انہوں نے کہا جی ہم نے 5 بلین درخت بھی لگا دی ہے اور 10 بلین درخت لگانا شروع کیے ہوئے ہیں. اب ہم یہاں بھکا بکا بیٹھے دیکھ رہے ہیں کہ وہ 10 بلین درخت کہاں سے شروع کیے ہیں, وہ خبر پاکستان میں ہم تک کیوں نہیں پہنچی, اور کہتے ہیں باقی دنیا کو کہے کہ آپ اگلے 2 سال میں 100 بلین آپ بھی لگائیں درخت. یہ انوائرمنٹ کے اوپر اپنا پہلا پوائنٹ بتا رہے تھے. دیکھیں خدا کے واسطے اس ملک کے اندر یہ سارے کام تھے, اگر یہ پنجاب کے اندر ہوتے تو آج تک ان لوگوں کو ٹنگے جا چکے ہوتے, اور چور اور ڈاکو اور سندھ کے اندر ہوتا کیا کہنا ہوتا. لیکن یہ لوگ جو ہیں یہ رابن ہوڈ ہیں. صحیح نیائی صاحب.